सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के नाजरीन के साथ साथ UK44 के नाजरीन को भी खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं हैदर अवान, मैं हूं रुखमा इरफान मलिक और मैं हूं बुजुर्ग मौजम। सबसे पहले आपको बताएंगे पुलवामा हमले के बाद पाकिस्तान और भारत OIC इजलास में होंगे आमने सामने। जी बिल्कुल, भारत पहली बार इस्लामी मुमालिक की तंजीम के वज़राए ख़ारजा इजलास में शिरकत करेगा। भारत की नुमाइंदगी सुषमा स्वराज और पाकिस्तान की नुमाइंदगी शाह महमूद कुरैशी करेंगे, लेकिन दोनों में मुलाकात का कोई इम्कान नहीं। OIC वज़ारे ख़ारजा इजलास 1 मार्च से अबू धाबी में शुरू हो रहा है। जी बिल्कुल, आपको आगाह करेंगे तमाम सूरत हाल से। पहली बार ऐसे होने जा रहा है कि भारत OIC और उसमें शिरकत करेगा, और इस पर दावत भी बाकायदा तौर पर भारत को मिल चुकी है। के खिलाफ साजिशों के सरगना भारत की एक और चाल। भारत इस्लामी मुमालिक की तंजीम में भी घुस गया। भारतीय वजीर खारजा सुषमा स्वराज OIC इजराए खारजा कौंसिल के इजलास में शरीक होंगी। मुतहद्दा अरब अमारात के वजीर खारजा शेख अब्दुल्ला बिन जैद ने सुषमा स्वराज को एजाजी मेहमान के तौर पर मदऊ किया। भारत को तारीख में पहली बार शिरकत की दावत दी गई है। OIC वज़राए खारजा इजलास 1 मार्च से अबू धाबी में शुरू हो रहा है। पुलवामा हमले के बाद पाकिस्तान और भारत OIC इजलास में आमने सामने होंगे। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। दोनों रहनुमा एक दूसरे के सामने होंगे, लेकिन मुलाकात का कोई इम्कान नहीं। मई 2018 में होने वाले वज़राए खारजा के 45वें इजलास में मेजबान मुमालिक ने तजवीज़ दी थी कि भारत ऐसा मुल्क है जहां मुसलमान मजमूई आबादी का 10% है और इसे भी निगरान होना चाहिए। तमाम पाकिस्तान ने इस पेशकश की मुखालफत की थी। भारत मुस्लिम आबादी के तनाज़ुर में तंजीम नुमाइंदगी का ख्वाह रहा है। पिशी चौधरी, 24 न्यूज, इस्लामाबाद। तो भारतीय वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज को OIC इजलास में शिरकत की दावत ने कई सवालात खड़े कर दिए हैं। तंजीम इस्लामी मुमालिक की मुसलमानों का दुश्मन कैसे इजलास में शिरकत कर सकता है? भारत OIC इजलास में शिरकत करेगा तो कश्मीरियों के दिलों पर क्या बीतेगी? मुसलमानों पर सबसे ज्यादा जुल्म करने वाले मुल्क को इजलास में शिरकत की दावत क्यों दी गई है? भारत ना सिर्फ कश्मीर में जुल्म कर रहा है, बल्कि फलस्तीन में जुल्म करने वाले इजराइल का हामी भी है। तो सवालात कई उठ खड़े होंगे जैसे ही भारत OIC में शिरकत करेगा। ऐसा पहले बार होने जा रहा है, तो सवालात भी साथ ही खड़े कर दिए गए। तंजीम इस्लामी मुमालिक की है तो भारत का इसमें क्या काम है? मुसलमानों का दुश्मन कैसे इजलास में शिरकत कर सकता है? भारत OIC इजलास में शिरकत करेगा तो कश्मीरियों के दिल पर क्या बीतेगी? अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने OIC में भारतीय वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज को मदऊ करने को मुस्तरद कर दिया है। कहते हैं OIC एक इस्लामी तंजीम है, भारत को मदऊ करना तंजीम के मकासद से बगावत है। समझ से बालातर है कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा को OIC के इफ्तिताही तकरीब में क्यों मदऊ किया गया। उनका मजीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। तो इस्लामी ममालिक पर मुश्तमिल एक तंजीम है और इसमें इंडियन गवर्नमेंट को बुलाना ये तो ख़ुद अपने मकासद से एक बगावत है। तो समझ से बालातर है कि उसको OIC में क्यों बुलाया गया है और फिर इफ्तिताही इजलास में उनकी शिरकत। इसका तो साफ मतलब यही है कि जो पाकिस्तान के मफादात है और OIC में उन्हीं मसाइल को उठाना है। कश्मीर का मसला भी वहाँ उठाने की ज़रूरत है। तो इंडिया को वहाँ बुलाने का तो साफ मतलब यही है कि शायद OIC भी अब इसके काबिल नहीं है कि वो एक इंसाफ कर सके, इसलिए कि इंडियन तो वहाँ कत्लेआम में मसरूफ़ है कश्मीर में। लिहाजा हम समझते हैं कि OIC में अगर इंडिया शिरकत करता है इससे मुसलमानों को मायूसी होगी OIC से। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है भारतीय हुकूमत गैर जिम्मेदाराना रवैया बंद करे और अपनी सियासत के लिए खित्ते के अमन को खतरे में ना डाले। वज़ीर ख़ारजा ने कहा पाकिस्तान कशीदगी खत्म करने के लिए इक़दाम कर कश्मीर में खौफ की फ़ज़ा कायम कर रहा है। उन्होंने कहा मकबूजा कश्मीर की नई नस्ल दबाव में नहीं आएगी। शाह महमूद कुरैशी इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। कश्मीर में एक खौफ की फ़िज़ा है, बाजार बंद हैं, दुकानें बंद हैं, या कश्मीरी एहतजाज कर रहे हैं और अपनी दुकानें और बाजार बंद किए हुए हैं, या खौफ में मुब्तला हैं और अपने बाजार और दुकानें बंद की हुई हैं। दिल्ली में कश्मीरी नौजवानों को 3 नौजवानों को सरेआम पीटा गया। उनका गुनाह क्या था? लोगों की जायदादों पर हमले किए जा रहे हैं, लोगों की इमलाक को नजर आतिश किया जा रहा है, लोगों की गाड़ियों को जलाया जा रहा है, लोगों के घरों पर हमले किए जा रहे हैं। पुलवामा के वाकया के बाद दर्जनों गिरफ्तारियां हो रही हैं। जो हुर्रियत की लीडरशिप है उनको देश नकाला दिया जा रहा है। मकबूजा कश्मीर में जो एक नई नस्ल है, एक नया तबका है,
اس میں ایک نئی حریت کی کیفیت جاگ اٹھی ہے. میں آج بھی کہتا ہوں کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے, پاکستان امن کی خواہاں ہے, لیکن واضح پیغام دینا چاہتا ہوں, ہندوستان جو وار فرنزی کریٹ کر رہا ہے, اگر آپ کا خیال ہے کہ ہم دباؤ میں آ جائیں گے, اگر آپ کا خیال ہے ہم مروب ہو جائیں گے, تو یہ خیال ذہن سے نکال دے. معروف عالم دین حافظ طاہر محمود اشرفی کہتے ہیں بھارت OIC میں شامل ہو سکتا ہے, نہ ہی اس کو شامل ہونے دیں گے. روس اور بھارت نے 1-2 بار بطور مبصر اجلاس میں شرکت کی, لیکن بھارت مستقل طور پر مبصر نہیں بن سکتا. وہ 24 نیوز سے خصوصی طور پر گفتگو کر رہے تھے. میں شامل ہو سکتا ہے, نہ انشاءاللہ کبھی ہوگا. یہ انڈیا کی بہت عرصے سے خواہش ہے اور انڈیا اس کے لیے کوشش کرتا ہے, لیکن انشاءاللہ نہ وہ شامل ہے, نہ ہوگا, اور نہ اس کو ہونے دیا جائے گا انشاءاللہ. پہلے بھی روس اور ہندوستان بعض مواقع کے اوپر جو ہے وہ بطور نمائندے ایک مبصر مندوب کے مبصر کے طور پہ جاتے ہیں پہلے بھی, لیکن OIC کا جو رکن ہے وہ نہ ہندوستان ہے نہ انشاءاللہ ہوگا. بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج کو OIC اجلاس میں شرکت کی دعوت نے کئی سوالات کھڑے کر دیے. تنظیم اسلامی ممالک کی اور مسلمانوں کا دشمن کیسے اس اجلاس میں شرکت کر سکتا ہے؟ اس معاملے سے کئی سوالات جنم لے رہے ہیں, اور بھارت OIC اجلاس میں شرکت کرے گا تو سوال یہ بھی ہے کہ کشمیریوں کے دلوں پر کیا بیتے گی. سوال یہ بھی ہے کہ مسلمانوں پر سب سے زیادہ ظلم کرنے والے ملک کو اجلاس میں شرکت کی دعوت آخر دی ہی کیوں گئی ہے. اور سوال یہ بھی ہے کہ بھارت نہ صرف کشمیر میں ظلم کر رہا ہے بلکہ فلسطین میں بھی ظلم کرنے والے اسرائیل کا حامی ہے, اور ایسے حامی کو آخر کیوں OIC اجلاس میں شرکت آخر کرنے دی جا رہی ہے. بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج کو OIC اجلاس میں شرکت کی دعوت نے یہ تمام تر سوالات کھڑے کیے ہیں. تنظیم اسلامی ممالک کی ہے تو پھر یہ تمام صورتحال پر آخر سوالات کھڑے ہو رہے ہیں کہ مسلمانوں کا دشمن کیسے آخر اجلاس میں شرکت کر سکتا ہے. یہ مانا کہ بھارت میں مسلمان بہت بڑی تعداد میں ہے, لیکن بھارت مسلم ملک نہیں ہے, اور بھارت مسلم ممالک کی نمائندگی بھی نہیں کر سکتا, نہ ہی مسلم ممالک کی جو تنظیم ہے اس میں شرکت کر سکتا ہے. بھارت آخر اجلاس میں شرکت کرے گا تو پھر کشمیریوں کے دل پر کیا بیتے گی. مسلمانوں پر سب سے زیادہ ظلم کرنے والے ملک کو اجلاس میں شرکت کی دعوت ہی آخر کیوں دی گئی؟ بھارت نہ صرف کشمیر میں ظلم کر رہا ہے بلکہ فلسطین میں ظلم کرنے والے اسرائیل کا بھی حامی ہے. باوجہ سشما سوراج کو OIC اجلاس میں شرکت کرنے کی دعوت دی ہے. اس پہ بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کارا. کارا صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. یہ بتائے گا بھارت اگر OIC میں آئے گا اور اجلاس میں شرکت کرے گا ایز اے ممبر, کیا کہیں گے اس تمام صورتحال پر؟ کیا پاکستان کو تو موقف اپنانا چاہیے ہی, اسلامی دنیا کیا کہے گی اس پر؟ یہ جو انٹرنیشنل فورمز ہیں وہ پاکستان کے فورم نہیں ہیں, اور سارا OIC ہمارے ساتھ کھڑا نہیں ہے. انٹرنیشنل ایشوز کے اوپر آپ کا اپنا موقف ہے. یہ توقع کرنا کہ OIC ہو یا دیگر کوئی انٹرنیشنل فورم کو ہندوستان کے ساتھ قطع تعلق کر لیں گے. آپ یاد کریے شہزادہ محمد بن سلمان یہاں سے ہندوستان گئے تو ہم سے زیادہ جا کے ہمارے ساتھ کو $20 ارب کے معاہدے کیے, وہاں جا کے کوئی $45 ارب کے انہوں نے ایگریمنٹ کیے ہیں. ان کے پہلے بھی بہت بڑی ٹریڈ ہے, ہم سے زیادہ ہے ان کے ساتھ, چائنا کا بھی, ایران کی بھی. تو یہ کہنا کہ جی ان کو کیوں بلایا گیا ہے, آلریڈی وہ ممبر نہیں ہے, لیکن ہندوستان کے اندر پاکستان سے زیادہ 25 کروڑ کے قریب مسلمان ہے, اور اس وجہ سے OIC نے اس کو آلریڈی ایک سٹیٹس دیا ہوا ہے نان ممبر ایک پارٹیسپینٹ کا. تو اس حوالے سے ان کا جا کے پہلے بھی وہ شرکت کرتے ہیں, اب بھی کر رہے ہیں. یہ پاکستان کے لیے کوئی چمبے کی بات نہیں اور پریشانی کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کارا صاحب, آپ نے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیا. تو بھارت کی جانب سے باتیں تو بہت سننے کو اور دیکھنے کو مل رہی ہیں, لیکن لاڑکانہ میں رکھا سینچورین ٹینک بھارت کی بزدلی کا منہ بولتا ثبوت بھی ہے. بھارتی فوجی 1965 کی جنگ میں یہ ٹینک چھوڑ کر فرار ہو گئے تھے. سابق وزیر اعظم شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ٹینک کو لاڑکانہ میں نمائش کے لیے رکھا ہے. ٹینک کے بارے میں بتا رہے ہیں عبدالخالق مغیری. عبدالخالق بتائیے گا.
जी बिल्कुल मौजूद हूँ टैंक चौक लाड़काना में, और ये वो टैंक है जो नुमाइश के तौर पर यहाँ पर रखी गई थी। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो उस वक्त वजीर आज़म थे पाकिस्तान के, उन्होंने इस टैंक को रखा। इस टैंक की जो है एक तारीख ये है कि 1965 की जब जंग लगी थी तो उस दौरान जो है हिंदुस्तानी फौज ने हमला किया सिंध के थर के इलाके पर, जहाँ पर जो है पाकिस्तानी फौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया, जिसके बाद जो है हिंदुस्तानी फौज जो है कमजोर होकर बुज़दिल होकर वापस जो है भाग गई टैंक को छोड़कर। मैं अपने अकब में अपने कैमरामैन वसीम भुट्टो को कहूंगा कि दिखा कि ये वो टैंक है जिस टैंक पर जो है भारतीय फौज जो है हमला करना चाह रही थी अपने जो है बेमकसद लेकर जो है पाकिस्तान की सरजमीन में, जहां पर पाकिस्तानी अफवाज ने जो है मुंह तोड़ जवाब दिया और उसने फायरिंग करके हमला करके जो है इसको रोका टैंकों को। फिर जो है हिंदुस्तानी फौज थी वो इन टैंक को छोड़कर जो है वापस फरार हो गई। ये टैंक जो है पाकिस्तान ने अपने तहवील और कब्जे में ले लिया, और आज इस बात का जिंदा सबूत है कि ये टैंक जो है यहाँ पर जो है लाड़काना के नुमाइश पर रखी गई है कि ताकि लोग देखें और इबरत हासिल करें हिंदुस्तानी फौज के उनके टैंक जो है यहाँ पर लाड़काना में नुमाइश के तौर पर। जी ठीक है, शुक्रिया, आपने हमें आगाह किया। उधर सिंध असेंबली के स्पीकर आगा सराज दुरानी की गिरफ्तारी और घर के मुहासरे के मामले पर आपको बताएं, पीपल्स पार्टी कराची डिवीजन ने कल से सड़कों पर आने का ऐलान कर दिया है। पीपल्स पार्टी खवातीन विंग की जानिब से कल प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा भी किया जाएगा, तो भरपूर एहतजाज का प्लान अब बना लिया गया है। और आगा सराज दुरानी की गिरफ्तारी और जो नाजेबा रवैया रखा गया उस हवाले से बात की जा रही है, और अब इस पर एहतजाज भी किया जाएगा। इस पर जो है फैसला भी कर लिया गया। पीपल्स पार्टी कराची डिवीजन ने कल से सड़कों पर आने का ऐलान किया है, और पीपल्स पार्टी खवातीन विंग की जानिब से कल प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया जाना है। तो इस पर जो है सूरी फैसला अब कर लिया गया है। देखना ये होगा ये एहतजाज जो है किस रंग और किस मोड़ बैठता है। तो तमाम सूरत हाल ये है कि असेंबली के स्पीकर आगा सराज दुरानी की गिरफ्तारी और घर के मुहासरे का मामला जो है वो तूल पकड़ चुका है। उधर साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की साहबजादी मरीम नवाज की जिना अस्पताल आमद। मरीम नवाज ने कहा है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म कल के फैसले से पूरी उम्मीद रखे हैं, और उन्होंने ये भी कहा कि खैर होगी। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से मियां नवाज शरीफ के इलाज पर करोड़ों अखराजात के बयान पर मरीम नवाज का कहना है कि इमरान खान ने कभी सच नहीं बोला। कल के फैसले के हवाले से क्या तवक्को करें? पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह खैर होगा। कराची के इलाके लांडी सवाती कॉलोनी में नाले में बच्चे के गिरने के 23 घंटे के बाद इंतजामिया जाग उठी। बच्चे की तलाश के लिए सरकारी मशीनरी मौके पर पहुंचा दी। मज़ीद तफसीलात क्या है, हमारे नुमाइंदे सज्जाद अली हमारे साथ हैं। सज्जाद, बच्चे की लाश तलाश करने में किन दुश्वारियों का सामना है इस वक्त? अभी जो मसला पेश आ रहा है वो ये है कि यहाँ पर जो है कोई भी प्रोफेशनल गोताखोर नहीं है। अब से कुछ ही देर पहले जो है वो हलीम आदिल शेख आए थे, जिनका यही कहना था कि उन्होंने जो है वो कोर कमांडर नेवी से ये मुतालबा किया है कि अगर वो उनको जो है वो देख रहे हैं तो फिर जो है वो इस मामले पर जो है वो कोई अपने प्रोफेशनल जो है वो गोताखोर यहाँ पर भेजे, ताकि जो है वो बच्चे को जल्द से जल्द जो है वो बच्चे की लाश जो है वो निकाली जा सके। इस हवाले से अब तक जो है वो तलाश का काम जो है वो जारी है, बच्चे को जो है वो ढूंढने की कोशिश की जा रही है। 23 घंटे बाद जो है वो शहरी इंतजामिया को आखिरकार होश आ ही गया। उसके बाद जो है वो KMC की यहाँ पर डंपर और ट्रालर भी यहाँ पर मंगवा लिए गए हैं, जबकि अब भी जो है वो उसको बच्चे को जो है वो रेस्क्यू किया जा रहा है। बच्चे की जो ढूंढने का अमल है वो अभी जो है वो जारी है। लेकिन मेन जो यहाँ पर मुश्किलात का सामना करना पड़ा है वो ये है कि यहाँ पर जो लड़के मौजूद हैं वो प्रोफेशनल कोई गोताखोर नहीं है। इसके लिए जो है वो अगर जिसकी वजह से उनको जो उनके ना ही उनके पास कोई इक्विपमेंट्स है, ना ही कोई ऐसे आलात है जिससे जो है वो जल्द से जल्द बच्चे को जो है वो बाहर निकाला जा सके। इस वक्त तक भी जो है वो तकरीबन अब से 1 घंटे बाद 24 घंटे मुकम्मल हो जाएंगे, जिसके बाद भी जो है वो अभी तक जो है वो तकरीबन पूरा नाला है वो खोदा जा चुका है, लेकिन अब तक जो है वो बच्चे की तलाश जारी है। इस हवाले से मैं आपको बताता चलूं कि ये नदी है, इस नदी में ने जो है वो बहुत सारी जानें भी ले ली हैं। तकरीबन इससे कबल भी बहुत सारे बच्चे थे जो कि इस नदी में जो है वो लुक़्मा अजल बन गए थे। और अगर इस इलाके की बात की जाए तो इस इलाके के नीचे जो है वो ठीक है। तफसीलात के लिए शुक्रिया सज्जाद। कराची में मुबैना पुलिस मुकाबले के दौरान जाबक होने वाली निमरा के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुकदमे में कत्ल, इक़दाम कत्ल, पुलिस मुकाबला और दहशतगर्दी की दिफात शामिल की गई है। मुकदमा सरकार की मुद्दत में हलाक और जख्मी डाकुओं के खिलाफ दर्ज किया गया है। दानियाल सैयद की रिपोर्ट में देखिए।
موڑ کے قریب پولیس مقابلے کے دوران میڈیکل کی طالبہ نمرہ کی ہلاکت کا مقدمہ تھانہ سر سید میں سرکار کی مدیت میں ہلاک اور زخمی ڈاکو ریاض اور اس کے ساتھیوں کے خلاف درج کر لیا گیا۔ مقدمے میں پولیس مقابلہ، قتل، اقدام قتل اور انسداد دہشت گردی کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔ مدعی مقدمہ پولیس اہلکار عدنان تھانہ شاہراہ نور جہاں میں تعینات ہے۔ ایف آئی آر میں بتایا گیا ہے کہ ملزمان نے رکنے کے بجائے پولیس اہلکاروں پر فائرنگ کی اور فرار ہونے کی کوشش کی۔ مقابلے میں دونوں ڈاکو زخمی ہو گئے، جن میں سے ایک بعد میں ہلاک ہو گیا۔ ملزمان کے قبضے سے 2 پستول ملے تھے۔ دو طرفہ فائرنگ کی زد میں آ کر ایک لڑکی بھی زخمی ہوئی جو بعد میں جاں بحق ہو گئی۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی کی جانب سے بنائی جانے والی واقعے کی تحقیقاتی ٹیم تمام پہلوؤں سے تفتیش کر رہی ہے، جبکہ مقابلے میں ہلاک اور زخمی ڈاکو کا تعلق رحیم یار خان سے ہے۔ فائرنگ کی زد میں آنے والی نمرہ کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ پولیس اہلکاروں کی فائرنگ سے نمرہ جاں بحق ہوئی۔ دانیال سید، 24 نیوز، کراچی۔ اور کراچی میں پولیس مقابلے کے دوران جاں بحق ہونے والی نمرہ کی پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آ گئی۔ رپورٹ کے مطابق نمرہ کے سر پر رائفل فائر آرم کی گولی لگی، جس سے سر پر 2.5 سینٹی میٹر لمبا زخم آیا۔ نمرہ کے سر کی ہڈی بھی فریکچر ہوئی، جبکہ قریب سے گولی لگنے کے شواہد نہیں ملے ہیں۔ کراچی میں پولیس مقابلے کے دوران جاں بحق ہونے والی نمرہ کی پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آ گئی۔ رپورٹ کے مطابق نمرہ کے سر پر رائفل فائر آرم کی گولی لگی۔ ابھی آپ کو کراچی لے چلیں گے، جہاں صدر پاکستان ادبی میلے کی تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ تو اس کے اندر پھر ہم جیسے اور آپ جیسے لوگ اس کے اندر کودتے ہیں کہ بچوں کو تعلیم فراہم کرنے کے اعتبار سے یہ کلچر جائے گا تو جبھی سب تک جب وہ پڑھ سکیں گے اور سن سکیں گے، اس کے بغیر تو نہیں جائے گا۔ تو لہذا تعلیم بڑی اہم چیز ہے۔ دوسرے پریونشن، یعنی بیماریوں سے پریونشن، یعنی چائنا کا تجربہ یہ ہے کہ تعلیم اور صحت اگر قوم اٹھتی ہے تو ان بنیادوں پر اٹھتی ہے۔ اگر ایک آدمی بیمار ہو جائے تو ہمارا کلچر ایسا ہے کہ سارا خاندان اپنا ساری جمع پونجی اس کی علاج پر لگا دیتی ہے، اور وہ خاندان کا خاندان جو اٹھ رہا تھا پچھلے 10 سال میں وہ واپس وہیں آ جاتا ہے جہاں سے اس نے شروعات کی۔ تو لہٰذا صحت کا پہنچنا بھی بے انتہا ضروری، مگر صحت تو بعد میں پہنچے گی۔ سرکار کے پاس پیسے آئیں گے، لگائے گی، لگا رہی ہے، سندھ سرکار بھی لگا رہی ہے، فیڈرل گورنمنٹ بھی لگا رہی ہے، مگر اس کے اندر یہ بات دیکھ لیں کہ پریونشن بہت کمیونیکیبل ڈیزیز ہے۔ مثال کے طور پر آپ سے اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، سندھ کے گوٹ گوٹ میں موجود ہیں، تو پریونٹیو کمیونیکیبل ڈیزیز ہوتی ہیں جو مجھ سے آپ کو لگیں گی، آپ سے کسی اور کو لگیں گی، وہ صفائی سے دور رہتی ہیں۔ تو لہٰذا صفائی کا کلچر، ہاتھ دھونے کا کلچر ہے، سینیٹیشن کا کلچر، یہ بھی اس کے اوپر بھی آپ لوگوں کو توجہ دینی ہے۔ قوم سرکار سے نہیں بنتی، قوم، سندھ کی قوم جو ہے وہ کسی گورنمنٹ سے نہیں بنی ہے۔ سندھ کا کلچر جو ہے وہ کسی گورنمنٹ نے نہیں بنایا، عوام بناتے ہیں، عوام اس کو اٹھاتے ہیں، عوام اپنی پرائیڈ کے ساتھ، اجرک کے ساتھ، ٹوپی کے ساتھ ایک پرائیڈ لیتے ہیں اور اچھے کام کر کے اپنی تعلیم دے کر سب اٹھاتے ہیں۔ تو یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سندھ کے اندر امن، خوشحالی، اس کا ذریعہ جو ہوگا وہ آپ کی سوچ اور آپ کی کاوشیں اور کوششیں ہوں گی۔ تو میں آخر میں آپ سب کو صدر پاکستان خطاب کر رہے تھے، آپ نے ملاحظہ کیا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ کراچی سمیت سندھ بھر کے لیے سی این جی شیڈیول جاری کر دیا گیا۔ سی این جی اسٹیشنز ہفتے میں 3 دن بند رہیں گے۔ پیر، بدھ اور جمعے کو کراچی سمیت سندھ بھر میں سی این جی اسٹیشنز بند رہیں گے اور سی این جی کی سپلائی معطل رہے گی۔ کراچی سمیت سندھ بھر کے لیے سی این جی شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے۔ سی این جی اسٹیشنز ہفتے میں 3 دن بند رہیں گے۔ پیر، بدھ اور جمعے کو کراچی سمیت سندھ بھر میں سی این جی کی سپلائی معطل رہے گی۔ اور اب کچھ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔